अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी कल एक चैलेंज दिया था हमें शबाना के हस्बैंड ने, और उन्होंने कहा था कि अपने घर के मर्दों से बात करवाएं। तो जी आज मैं आप सबको बताऊंगी कि क्या हमारे घर के मर्द जो हैं वो शबाना के हस्बैंड से बात करने वाले हैं। इस पर बात मैं करूँगी। उसके बाद मैं बात करूँगी जी कि कितने पैसे हम लोगों ने खाए हैं और सबूत क्यों नहीं दिखाए शबाना के हस्बैंड ने, जो उन्होंने कहा कि भाई हमने रिएक्शन वालों को पैसा खिलाया और वो हमें कॉल्स कर करके तंग करते हैं। उस पर भी बात करेंगे कि किसने इनको कॉल्स की हैं, किसने इनको तंग किया है। उसके बाद बात करेंगे कि कौन सा कोर्स इन्होंने अपनी बेटी को करवाया है, जिसको अभी तक भी एक ख़ास चीज़ जो मतलब कि एक जो हमें मतलब ज़रूरी चीज़ें होती हैं दीन में सीखने वाली, वो भी उस औरत ने नहीं सीखी। वो कौन सा कोर्स है। दूसरा उसके बाद बात होगी 6 फैक्ट्रियों की मालिक जो बुज़ुर्ग औरत है बेचारी, वो सोशल मीडिया पर क्यों जलील हो रही है। उसके बाद बात करेंगे कि भाई ये एक ऐसे मर्द हैं जो औरतों के टुकड़ों पर पलते हैं। आज ये सारी बातें मैं करने वाली हूँ, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो अभी पहले सबसे पहले तो ये आप ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं, क्योंकि अगर मैंने ये बात कर दी तो इनको लग जाएगी मिर्ची। तो बजाय इसके कि मैं ये बात करूं, ये मैं आपको एक आलम दीन से सुना देती हूँ, जो कल इन्होंने एक इरशाद फरमाया। कल इन्होंने बड़े धड़ल्ले से एक सीना तान के बात की। बड़ा मगरूर इनका जो है ना गरूराना वो क्या कहते हैं स्टाइल था कि भाई मैं बड़ा जो हूँ ना खुले दिमाग का बंदा हूँ, मुझे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है कि कोई मेरी बच्ची पर्दा करे, दुपट्टा करे ना करे, मेरी बीवी करे ना करे, मैं इनको नहीं कहता। ठीक है, उसके बारे में क्या ऐसे मर्द के बारे में क्या जो है ना हुक्म आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, वो मैं आपको सुनाऊंगी। तो आप ज़रा इस पे ज़रा इसको ज़रा सुनिए, गौर से सुनना है आप लोगों ने। नहीं मिला तो मैं आपको बता देता हूँ कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था। साहबा ने फरमाया या रसूलल्लाह, हमें शराबी ये नशाई ड्रग्स अल्कोहल ये सब समझ में आ गया। फ़क़द आरफ़ना फ़मा दयूस, ये दयूस क्या होता है। क़ाल अल्लज़ी ला युबाली मन दख़ल अला अहलिही, कहा जिसको कोई परवाह नहीं होती कि उसके घर में क्या बुराई हो रही है। यानी इसका मतलब क्या है, वद्दयूस वहुवल्लज़ी यर्दस्सू व युक़िर्रु बिलफ़ाहिशति फ़ी अहलिही फ़ला यकूनु इंदहु ग़ैरतुन अला अहलिही। उसमें यानी कोई इस नाम की कोई शर्म हया गैरत कोई है ही नहीं, उसको परवाह ही नहीं है कि उसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में कौन दाखिल हो रहा है, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन सी वीडियोस चल रही हैं, कौन से नाच चल रहे हैं, कौन से शो चल रहे हैं, वो किस किस्म की बेहयाई दिखा रही है। ही डजंट केयर। ये है जी दयूस की डेफिनेशन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। बताएं ये दलाल से ज्यादा बुरी है कि नहीं है। अब इस पर हम कहाँ जाएंगे बताएं। तो जो बंदा ये कहता है ना मर्द, जी कोई बात नहीं, अब मैं क्या करूं, मुझे आई डोंट केयर कि मेरी खवातीन क्या पहन रही हैं। या जो जैसे मैंने अपने एक बड़ी की मिसाल दी, जो कहता था मैं चाहता हूँ मैं मेरी ख्वाहिश है ऐसी हो बेगम की दुनिया देखे, फिर उनके साथ यही होता है। वो दयूस कहलाए जाते हैं। उनको नबी ने दयूस कह दिया कि तुम तो दलालों से भी बुरे हो। दलाल कह देना तो कुछ भी नहीं था, वो तो एक गाली बन जाती। दलाल तो पेशावर भी होते हैं। ये उससे ज्यादा बुरी चीज है कि तुम तो फ्री में ये काम कर रहे हो, तुम इतने बेशर्म हो गए, तुम्हें लिहाज कुछ ख्याल नहीं रहा कि दीन क्या कह रहा है, कोई दीनी गैरत है, कोई हमीयत है। अब इसका मतलब ये नहीं कि मैं मर्दों से कह रहा हूँ जूते उठा लें जाके, नहीं। वी हैव टू कम अप विद द सॉल्यूशन ऑन दिस। तो मेरे बहनों भाइयों, जी तो सुन लिया आपने, तो मुझे तो कहने की ज़रूरत नहीं है। ये क्लिप मैं कभी भी ना चलाती अगर मुकीम साहब जो हैं वो ख़ुद को बड़ा खुले दिमाग का बंदा साबित करने के लिए कह रहे हैं कि भाई मेरी भी घर की औरतें जो मर्ज़ी करती रहें, कुछ परवाह नहीं मुझे, दुपट्टा करें ना करें, मैं इनको नहीं कहता कि वो पर्दा करें। तो भाई आप क्यों कहेंगे, मुझे ये बताएं, आपने क्यों कहना है। आपको तो बस पैसे चाहिए, वो आपको मिल रहे हैं, तो आपने क्यों इस तरह कहना है कि भाई पर्दा करें। और लोगों ने जो इनको अप्रिशिएट किया है, कुछ अवाम ने जो शायद आज़ाद ख्याल लोग हैं, उनको लगता है कि भाई ये अंकल जी जो हैं बड़े अजीम शख्सियत हैं, बड़े अच्छे हैं, बड़े ही जो है ना अच्छा बाप है ये, जो अपनी बेटियों के ऊपर सख्ती नहीं करता, अपनी वाइफ के ऊपर सख्ती नहीं करता। तो आपने सुन लिया इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। उसके बाद मैं इनसे एक सवाल करती हूँ मोहतरम से, मेरी वीडियो ज़रा आपने पूरी देखनी है। आज थोड़ी सबक आमोज़ वीडियो है कि भाई आप दावा करते हैं कि आप अपनी बेटियों में बेटों में कोई फ़र्क नहीं करते, आप अपनी बेटियों से बहुत मोहब्बत करते हैं। बेशक दुनिया में कोई माँ बाप ऐसा नहीं है जो अपनी औलाद से मोहब्बत ना करता हो, सिर्फ आप अकेले नहीं हैं। लेकिन मोहब्बत भी जो है ना वो मुख्तलिफ़ किस्म की होती है। जो आपकी मोहब्बत है ना वो उसमें मुझे खुद गर्जी नज़र आती है। उस आप सेल्फिश माँ बाप हैं दोनों। अगर आप अपनी औलाद से सच्ची मोहब्बत करते होते ना, तो आप कभी भी अपनी औलाद को, स्पेशली अपनी बेटियों को, सोशल मीडिया की जीनत ना बनाते। कोई माँ बाप आँखें मतलब देखते हुए खुली आँखों के सामने अपनी औलाद को
आग में नहीं झोंकता। कोई भी माँ बाप होगा ना, अगर आग जल रही होगी तो अपने बच्चों को कहेगा कि आग से दूर रहना है, आपका हाथ जल जाएगा, आपका फेस ना जल जाए, आपकी उंगलियां ना जल जाए, आपके बाजू ना जल जाए, आपके कपड़ों को ना आग लग जाए, आपने आग से दूर रहना है। लेकिन आपने तो अपने बच्चों को खुद ही आग में झोंक दिया। ओ मुकीम साहब, ये कौन सी मोहब्बत है, ये कौन सा प्यार है, ये कौन सा आपका वो है, आपकी वो है कि भाई आप बड़े अच्छे और नेक हैं। ठीक है, अगर आप नेक होते ना, अच्छे होते, तो आप अपनी बेटियों को कहते कि भाई बेपर्दा होकर घरों में रहो। ठीक है, कोई काम करना है जॉब करो, एक सलीके से काम करो, सलीके से ज़िंदगी गुजारो। सोशल मीडिया जो है ना, ये ख़वातीन के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ख़वातीन को इस चीज़ से दूर रहना चाहिए। लेकिन आपने क्या किया, पहले आप अपनी बीवी को लाए अपनी गुर्बत दूर करने के लिए। बकौल आपकी बीवी ने जो कहा कि मैंने सारी ज़िंदगी मुकीम के साथ रह कर ना अच्छा खाया, ना अच्छा पहना, ना अच्छा पिया, ना अच्छी रिहाइश मिली, किरायों पे धक्के रहती रही। जिस दिन मैं ब्याह के आई थी, मेरे शौहर ने किराए का मकान लिया था, माँ बाप की नाफरमानी करते हुए, पसंद की शादी के बाद माँ बाप ने घर में नहीं घुसने दिया, शादी में शरीक नहीं हुए, फिर उसके बाद किराए के मकान में धक्के खाती रही। छोटे छोटे बच्चे थे, फैक्ट्री छोटी सी थी, घर से खाना पक के जाता था, इतनी फैक्ट्री में से कोई अर्निंग नहीं थी कि मजदूरों को खाना खिला लेते। ठीक है, वो बच्चों के साथ खाने बना के भेजती रही। उसके बाद उसने चैनल बनाए, लोन लिए, सूद लिए, इंस्टॉलमेंट पे 20 साल पता नहीं कितने साल की किस्तों पर घर लिया। फिर जाके तुम लोगों की थोड़ी सी जो है ना ज़िंदगी बेहतर हुई। तो आपने कहा कि अपने घर के मर्दों से हमारी बात करवाएं। आप घर के मर्दों में पहले खुद तो आ जाएं। आप तो खुद अपनी बीवी के टुकड़ों पे पलते हैं। आपकी बीवी जब कमाने लगी है तो आपके घर में रोटी खुली पकना शुरू हुई है, आपका घर बने। आप कहते हैं घर के मर्दों से बात करवाएं। तो आप खुद फैसला करें देखने वाले कि भाई ये खुद बंदा कह रहा है कि मेरी बीवी जो है ना वो 6 फैक्ट्रियों की मालिक है, मेरी बीवी ने प्लॉट लिया है, दूसरा घर भी वो बना रही है, ये भी घर इसने बनाया है। तो ये मर्द कहलाने के लायक है जो अपनी, ये सिर्फ बाप है ना इसके बच्चों का, बाकी सारा काम तो शबाना जी ने खुद किया है। बाकी तो सारा जिम्मेदारियां शबाना जी निभा रही हैं। बच्चों की शादियां शबाना जी कर रही है, दुबई जा जाके शॉपिंग वो करती है, घर की कंस्ट्रक्शन वो करवा रही है, प्लॉट वो ले रही है, हैं। तो ये है कहाँ, ये मुझे बताएं, ये बंदा किधर है? सिर्फ और सिर्फ ये शबाना का ड्राइवर है। सिर्फ और सिर्फ ये शबाना ने जब तीली लगानी होती है तो ये वकील बन के बैठ जाता है। सिर्फ और सिर्फ ये बहन भाइयों से ताल्लुक जब तोड़ना होता है तो बीवी के कहने में आके उनको कह देता है कि भाई मरने के बाद भी ताल्लुकात ख़त्म होने हैं, तो ज़िंदगी में क्यों ना तुमसे मैं ताल्लुकात ख़त्म कर लूँ, मैंने तो अपनी बीवी को रखना है। मेरी बीवी वो जिसको मैंने पहली नज़र में पसंद किया था, जो मेरे दफ्तर आई थी, मैंने उसको कहा था तू घर चल, मैं पीछे आया रिश्ता लेके। इतनी हसीन, जो अभी देखे ना हमारे मोहतरम भी फरमा रहे हैं कि जो लोग कहते हैं मेरी बीवी ऐसी हो जिसको दुनिया देखे हैं, तो दुनिया देख रही है फिर उस खूबसूरत आपकी बीवी को, उस खूबसूरत बीवी को दुनिया सोशल मीडिया पे देखती है। और आप उससे पैसे कमा के उस पे बैठ, उन पैसों पे आप इतरा रहे हैं, उन पैसों पे बैठ के आप सोफे के ऊपर चीख चिल्ला रहे हैं, जो आपकी बीवी खुद को दिखा के कमा के आपकी जेब में डालती है, आपके मुंह में ठूसती है। अब मैं आपसे पूछती हूँ कि मुझे सबूत दो कि तुमसे किस रिएक्शन वाली ने पैसे लिए। यहाँ पर उसके सबूत शेयर करो, कितने पैसे तुमने दिए, उसका नंबर शेयर करो कि भाई ये नंबर है, हम तस्दीक करें, हमें पता हो कि भाई कौन सी रिएक्शन वाली है जिसने तुम्हें ब्लैकमेल किया, तुम्हें कॉल करके और तुमसे पैसे हथियाए, और कितने पैसे तुम लोगों ने दिए। और अगर तुम लोगों ने ये बात सबूत ना की, तुम यहाँ पे मैं तुम्हें रोज़ इस बात पे आके तुम लोगों से सवाल करूँगी। कोई दिन ऐसा नहीं होगा जिस दिन तुम पे रिएक्शन वीडियो बनेगी और मैं उसमें ये सवाल नहीं उठाऊंगी कि मुकीम साहब मुझे जवाब चाहिए कि तुमसे किस रिएक्शन वाली ने पैसे लिए हैं। मुझे जवाब चाहिए इस चीज़ का, ठीक है, कि और तुमने कितने पैसे दिए और उसका नंबर दो हमें। हम खुद बात करेंगे उससे, हम देखते हैं वो कौन है। यहाँ पे तीर में हवा में तीर चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरी बात ये कि भाई मैं तो सबूतों पे बात करती हूँ, मेरे पास सबूत पड़े हैं कि इसकी बेटी ने कहा है कि भाई हमने पैसे खिलाए हैं लोगों को अलीज़ मदर के चैनल को बर्बाद करने के लिए। ठीक है, वॉइस मैसेजेस पड़े हुए हैं, पहले भी रिएक्शन विद माई व्लॉग ने वो वॉइस शेयर की थी, लेकिन मुझे अगेन भी करना पड़ी तो मैं कर दूंगी। जो इन्होंने हमें धमकियाँ दी थी मारने मराने की, वो भी, और इन्होंने लोगों को पैसा खिलाया है, हमारे चैनल्स पे अटैक्स करवाए पैसा खिला के, और भी इदारों को भी इन्होंने पैसा खिलाया क्योंकि इनकी सुनवाई वहाँ पे हो नहीं रही थी, और इन्होंने ठूसा पैसा उनके मुंह में, और जो है ना बेचारी एक लाचार गरीब औरत पर इन्होंने केस करवाया, जिसका इन्होंने कल वाली वीडियो में एड्रेस भी शेयर कर दिया, जो कि इनलीगल काम है, और अगर वो चाहे तो इनके ऊपर एक्शन भी ले सकती है। मैं होती तो 1 सेकंड भी ना लगाती, और मैं इनकी ये 1 सेकंड में मैं इस पर एक्शन ले लेती। मेरा किसी ने नाम लिया था अपनी वीडियो में तो मैंने उसकी वीडियो उड़वा के रख दी थी, उसका चैनल उड़वा के रख दिया था। लेकिन अब मैं क्या कहूँ भाई, जिनके एड्रेस शो किए गए हैं वो खुद एक्शन ले, मैं तो उस पर नहीं ले सकती। खुद तुम लोग गैर कानूनी काम करते रहो, तुम लोगों को कोई पूछने वाला नहीं है। और जब तुम्हारे ऊपर हम सिर्फ वीडियो पे रिएक्शन देते हैं तो तुम लोग यहाँ पे आके आधे घंटे की 1.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो। बड़ी तुम्हें मिर्ची लगी कि भाई तुम्हारी बड़ी बेटी का जो है ना वो किसी ने नाम ले लिया। बड़ी बेटी तुम्हें बड़ी प्यारी है मुकीम, बड़ी प्यारी है, मुझे समझ आ रही थी तुम्हें किसने आग लगाई है।
تو تمہاری بیوی نے تمہیں صرف رکھا ہوئی ہے لوگوں کو دھمکانے کے لیے, دھمکیاں لگانے کے لیے. جو تمہاری بیوی تم سے نہیں ڈرتی, ہم تم سے ڈر جائیں گی؟ بتاؤ مجھے. تمہارے گھر کی بیٹیاں تم سے نہیں ڈرتی, تمہاری گھر کی اپنی خواتین تم سے نہیں ڈرتی, ہم ڈر جائیں گے؟ بتاؤ ذرا مجھے. جو خود عورت کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے وہ کسی کو کیا پیسے دے گا؟ ہم تم سے پیسے لیں گے ہیں؟ جو خود بیوی سے ادھار لے کے مہینہ گزارتا ہے. اس کے بعد جی میں بات کروں گی کہ بھئی تم چھوٹی سی پتری کا ذرا ذکر کرتے نا اپنی ویڈیو میں, کہ جو اس کے لچھن ہیں, جو اس کے کرتوت ہیں, جو اس نے کچن میں کھڑے ہو کے سب کے لیے ملک شیک بنایا تھا 50 60 1 لاکھ 1.5 لاکھ عوام کے لیے, اس کے بارے میں بھی آپ نے کوئی تاثرات پیش کر دیتے تو کیا یہ اچھا ہو جاتا. اس کا بھی میں ویٹ کروں گی. اور اس کے بعد پھر اس نے پولر میں جا کے جو سروس کروائی, جو پولر میں جا کے اس نے سروس کروائی, اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈال دیتے تو اس کا بھی میں انتظار کروں گی. اور میں انتظار کرتی رہوں گی جب تک تم جواب نہیں دیتے, اور میں تم سے سوال کرتی رہوں گی جب تک تم جواب نہیں دیتے, اسپیشلی کہ تم نے پیسے کھلائے ہیں. اب جی بات کرتے ہیں بھئی ان کے گھر کا جو میرے معلومات کے مطابق گھر ان کا بن گیا ہے, لیکن یہ ابھی ویڈیوز شیئر کر رہے ہیں جان بوجھ کے, کیونکہ یہ پھر پرانی ویڈیوز دکھاتے ہیں بنا کے لگاتے ہیں تاکہ بھی نظر بد نہ ہو جائے. گھر ان کا میری معلومات کے مطابق, اب غیب کا علم تو اللہ ہی جانتا ہے, اور ان کے جو گھر ہے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. بہرحال جی ان کو اس میں رہنا اللہ نصیب کرے, اور جس کے حق حلال کے پیسے اس پہ لگے ہوئے ہیں اللہ اس کو قبول کرے, کیونکہ یہ مقیم صاحب کے تو پیسے ہیں نہیں, وہ تو انہوں نے تو خود ہی بول دیا ہے کہ یہ میری بیوی کی فیکٹریوں کے پیسے ہیں. تو امید کرتی ہوں یہ فیکٹریوں کے ہی پیسے ہوں گے, یوٹیوب کے نہیں ہوں گے, کیونکہ کوئی بھی ماں جو ہے نا وہ اپنی حرام کی کمائی سے اپنے بچوں کے ٹھکانے نہیں بناتی. جو اپنے ماں بچوں سے پیار کرتی ہے نا, تم لوگ تو صرف دعوے کرتے ہو نا پیار کے, دعووں سے کچھ نہیں ہوتا. بی اور مسٹر مقیم, بات تو تب ہے نا جب تم اپنے بچوں کے منہ میں حلال کا لقمہ ڈالو, پھر میں کہوں کہ ہاں تم بڑے اچھے ماں باپ ہو. بات تو تب ہے نا تم اپنے ہاتھ کا حلال کی کمائی سے اپنے بچوں کے گھر بناؤ, تو میں تم لوگوں کو مانوں کہ ہاں تم لوگ بڑے اچھے ماں باپ ہو, تم لوگ حق حلال کا کما کے اپنے بچوں کے اچھے ٹھکانے بنا رہے ہو, اپنی بچیوں کی شادی کی, اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کی. تمہاری بیٹیاں با پردہ رہ کر کوئی کام کریں, کیمرے میں آ کے کام نہ کریں, چلیں کوئی بھی وہ اپنا سورس آف ارننگ بنائیں. جیسے باقی ہماری بچیاں تو ڈاکٹر ہیں الحمدللہ, ہماری بچیاں تو چارٹر اکاؤنٹر ہیں الحمدللہ, ہماری بچیاں تو فورسز میں کام کرتی ہیں الحمدللہ. کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس میں میرے خاندان کی بچیاں کام نہ کرتی ہوں, سوائے سوشل میڈیا کے, ٹھیک ہے. تو حق حلال کا کماتے ہیں, تو حق حلال کی کمائی سے ان کی پرورش کی ہے, تو حق حلال کا کما بھی رہے ہیں آگے. تو تم لوگ کس منہ سے کہتے ہو کہ ہم اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں؟ تم لوگوں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ خدا نخواستہ یہ جو ہماری بچیاں روزانہ آتی ہیں پیٹ لے کے, کبھی سی سیکشن, کبھی کچھ, کبھی سروس کروا رہی ہیں, کبھی ملک شیک بنا رہی ہیں, اس کی وجہ سے خدا نخواستہ وہ اگلے جان پھنس گئیں, تو ادھر تمہیں کوئی ترس نہیں آتا اپنی بچیوں پہ؟ تمہاری وجہ سے تمہاری بچیاں جہنم میں ڈال دی گئیں, تو ادھر تمہارا کوئی خیال نہیں ہے. جاہل گوار ماں باپ میں کہوں گی ان کو, یہ کیسی ہمدردیاں, یہ کیسا پیار ہے اولاد کے ساتھ جو تم لوگ جتاتے ہو, صبح شام بیٹھ کے راگ الاپتے ہو. تمہاری کہانی اور کوئی نہیں ہوتی, 2400 گھنٹے تمہاری ایک ہی کہانی ہوتی ہے, ہم بڑے اچھے ماں باپ ہیں, ہم نے اپنے بچوں کو بڑا جو ہے نا سکھی رکھا ہوا ہے, ہم نے جو دکھ دیکھے ہیں ان کو نہیں ہم نے دیکھنے دینے. شرم سے ڈوب مرو, شرم سے ڈوب مرنے کا بلکہ مقام ہے. غیرت نام کی تم لوگوں میں چیز نہیں ہے. یہاں پہ صوفے پہ آ کے بیٹھ کے تو عورتوں کی دھمکیاں لگاتے ہو, اپنی گھر کی بیویوں عورتوں کے سامنے تو تم اونچی آواز میں بات نہیں کرتے مقیم ہیں. باہر کی عورتوں پہ تمہیں چلانا آتا ہے, اپنے خاندان کی عورتوں پہ تمہیں چلانا آتا ہے. کب پردے داری رکھی ہے تم نے, اپنے خاندان والوں کو ذلیل و رسوا کیا. بھتیجی کو اس نے ذلیل و رسوا کر کے گھر سے نکالا, اس کی شادی نہیں ہو رہی, دعا کرے بوڑھی ہو رہی ہے. ڈوب مرو. کہتی ہے میں کسی کو کچھ کہتی نہیں ہوں. ادھر میں گنوانے بیٹھ جاؤں نا کہ تم کیا کیا کہتی ہو, تو میں یہاں پہ سارا دن بھی لگی رہوں تو تمہارے جو ہے وہ قصیدے ختم نہ ہوں. ابھی تو تمہارے شوہر نے خود بتایا کہ میری ماں میرے بال کھینچتی تھی, اس کو پتا تھا نا یہ کس مائنڈ کا بندہ ہے. وہ پردہ دار خاتون تھی, نمازی پریزی خاتون تھی, اور وہ چاہتی تھی کہ میری جو بہو ہے وہ بھی پردہ دار ہو. یہ شروع سے کھلے مائنڈ کا بندہ تھا, اور اس کو چاہیے تھی حسین عورت جس کو یہ کیش کر سکتا. اس لیے تمہاری ساس نے تمہارے شوہر کو گھر سے نکالا, اور پھر تم کرایوں پہ دھکے کھاتی رہی ساری زندگی. تو تم کس منہ سے بیٹھ کے یہاں پہ سسرال والوں پہ انگلیاں اٹھاتی ہو کہ انہوں نے ہمیں کسی چیز میں حصہ نہیں دیا؟ ایسی اولادوں کو کون حصہ دیتا ہے جو ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں؟ آج تمہارے بچے تمہاری نافرمانی کریں, تم دو گی ان کو پورشن بنا کے؟ کبھی بھی نہیں دو گی ان کو پورشن بنا کے. خود اپنی اولادوں کی شادیاں تم اپنی مرضی سے کرو, خود اپنی اولادوں کے تم گھر کپڑے جوتے سب اپنی مرضی سے لے کے آؤ, اور تمہارا شوہر اپنے ماں باپ کی نافرمانی والے کام کرے, اور پھر تم سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کہو کہ ہمیں تو کہیں سے کوئی حصہ نہیں ملا, ہمیں تو سسرال والوں سے کوئی حصہ نہیں ملا, ہمیں تو سسرال والوں نے کچھ نہیں دیا. شرم نہیں آتی؟ پھر کہتے ہیں ہم نیک ہیں, ہم تو چھوٹے بچے کو بھی کچھ نہیں کہتے. اس کی بیوی کہتی ہے مسٹر مقیم کی, اور اپنے خاندان والوں سے کہتا ہے تعلق تم لوگ رکھتے ہو. تم لوگوں نے کہا ہے کہ بھئی مرنے کے بعد بھی رشتہ داریاں ختم ہونی ہیں, تو کیوں جیتے جی ختم کر دیں بیوی کو خوش کرنے کے لیے. بھائیوں سے تم نے رشتے ناتے توڑے, بہنوں سے تم نے رشتے ناتے توڑے, یہ جو شبانہ کا ہسبینڈ ہے صرف بیوی کو خوش کرنے کے لیے.
کسی خاندان کے کسی بندے کے ساتھ تمہاری نہیں بنتی. تمہارا بڑا بھائی مر گیا, تمہارے گھر کوئی فاتح خوانی نہیں کرنے آیا, جو کل تم اتنے غرور اور تکبر سے کہہ رہے تھے کہ بھی پورے حیدرآباد سندھ میں میرے چرچے ہیں, میرے پینٹ پتہ نہیں کدھر کدھر جاتا ہے, ہم پتہ نہیں کدھر کدھر کام ہے, میرے کتنے تعلقات ہیں. تو تمہارا بڑا بھائی کوئی تمہارے دروازے پہ فاتح خوانی پڑھنے آیا, کوئی دعا کے لیے آیا نہیں آیا. تمہاری سگی کیا کہتے ہیں کہ اس کی شبانہ کی سگی بھابھی مری ہے, ٹھیک ہے, یہ نہیں گئی اس کے افسوس پہ. یہ ہے تمہاری اوقات, یہ ہے تم لوگوں کی اصلیت. یہاں پہ بیٹھ کے تم لوگوں پہ, اور تمہیں پہلے کوئی مردوں میں, تمہارے گھر کی عورتیں تمہیں مردوں میں شامل کریں گی, تمہارے مرد تم سے بات کریں گے نا. تم جیسے مرد سے ہمارے مرد بات نہیں کرتے, ہم ہی کافی ہیں تم پر. تمہاری ماں نے ایویں نہیں تمہیں گھر سے نکالا تھا, تم تھے اس قابل نہ ہوتے. آج تمہارا بیٹا بڑا اپنی بیوی پسند کی شادی کرتا, تم رکھتے اس کو گھر میں؟ کبھی بھی نہیں رکھتے. مری ہوئی ماں کو تم کہتے ہو ہماری ماں ایسی تھی, ہماری ماں بڑی سخت تھی, ہماری ماں بڑی ظالم تھی, بھابھیوں پہ ظلم کرتی تھی. شرم نہیں آتی تم لوگوں کو؟ پھر آ کے یہاں کہتے ہیں ہم دودھ کے دھلے, ہم اچھے, ہم نیک لوگ ہیں. ہم تو کسی بچے کو بھی ہوئی نہیں کرتے. تمہاری بیٹی نے جو کارنامے کیے ہیں نا, جو ہمارے خلاف باتیں کی ہیں, سارے ثبوت میرے پاس پڑے ہوئے ہیں. اور میں پھر تمہیں کہتی ہوں کہ آ کے بتاؤ یہاں پہ کس نے تم سے پیسے لیے ہیں. جس نے لیے نا پیسے اس کا نام بتاؤ, مجھے نام چاہیے اس کا. آ کے بیٹھ کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ بھی ہم بڑے اچھے ہیں, ہم بڑے نیک ہیں, یہ بڑی بشرم عورتیں ہیں, ہمارے پیچھے لگ گئی ہیں. تو تم پیچھے کیوں تم ایسی باتیں کرتے ہو جس کی وجہ سے ہم تم پہ بات کریں؟ کیا تم نے اپنی ویڈیو میں نہیں اپنی ماں کی برائیاں کی؟ تو ہم نے تو وہی آ کے بتایا, ٹھیک ہے. ہم کچھ اپنے پاس سے نہیں بتاتے مسٹر, جو تمہاری ویڈیو میں ہم دیکھتے ہیں وہی بتاتے ہیں. تم کہتے ہو کہ میں بڑا اچھا باپ ہوں, میں انصاف کروں گا اپنے بچوں کے ساتھ, میں جتنی مرضی جائیداد ادھر. وہ تمہارے پاس ہے کیا؟ مجھے بتاؤ, ہے کیا تمہارے پاس جو تم بانٹو گے؟ ہیں وہ فیکٹریاں جو جس کی مالک تمہاری بیوی ہے, وہ دے جس کو دے, اگر ہیں تو. تمہارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں, تم تو خود کنگال ہو. تم نے کل کیا بتایا؟ تم نے کہا بھی ساری فیکٹریوں کی مالک میری بیوی ہے, ٹیکس یہ پے کرتی ہے, اور گھر اس کا ہے, پلاٹ اس کا ہے, یہ گھر بھی لون پہ قسطوں پہ اس نے سود پہ لیا. تم نے اس کو دیا کیا ہے مجھے بتاؤ؟ تم نے کیا دیا اپنی بیوی کو آج تک جو تم ریئیکشن والوں کو پیسے دو گے؟ تو بات بندہ اتنی کرتا ہے نا جتنا ہوتا ہے. تو الحمدللہ جی, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, ان سے کہیں اچھا کھاتے ہیں, ان سے کہیں اچھی ہماری رہائش ہے, ان سے کہیں اچھی ہماری زندگی ہے, اور پرسکون زندگی ہے. اللہ کا شکر ہے, ہمیں اس چیز کا نہیں ہوتا کہ ہم نے ویڈیو بنا کے پیسے کمانے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ان کے گھر جو ہے نا, ان کے چولہے, آج ان کے چینل بند ہو جائیں نا, ان کی بیٹیوں کے چولہے بند ہو جائیں, آج ان کے چینل بند ہو جائیں نا, اس کا شبانہ کا, ان کی فیکٹریوں کے جو بھرم بنائے ہوئے نا, 1 سیکنڈ میں وہ کھل جائیں, 1 سیکنڈ میں پتہ چل جائے کتنی فیکٹریاں ہیں ان کی. بیوی آ کے روتی ہے, میں کنگلی تھی, کنگال تھی, میرے پاس کچھ نہیں تھا, میں غریب تھی, لاچار تھی, بے یار و مددگار تھی, میری کسی نے آج تک مدد نہیں کی, میں نے سارا کچھ خود کیا. اور شور صاحب آ کے کہتے ہیں میرے پاس بڑا مال ہے وکیلوں کو کھلانے کے لیے, یہ تو 10,000 بھی نہیں دے سکتی وکیلوں کو. یہ تو وقت بتائے گا نا کہ کون کتنا دے سکتا ہے. چلیے جی, ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.